नाजरीन, आपका मेज़बान नईम अख्तर संधू सिलसिलावार आगाही सीरीज़ के साथ हाजिर है। मौजू है कुरान शरीफ के मुताबिक अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सिर्फ 7 खुली रोशन निशानियाँ अता की, लेकिन किसी एक खुली रोशन निशानी के वाक़े की अमली तौर पर तफसीलात कुरान शरीफ में नहीं हैं, जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यसु मसीह के 37 से ज़ायद मौजज़ात के वाक़यात की अमली तौर पर तफसीलात इंजील मुक़द्दस में बयान की गई हैं, और उन सब मौजज़ात को यसु मसीह अपने इलाही खुदाई इख्तियार से करते थे। चौथे हिस्से में गलतफहमियों का मुवाज़नाती जायज़ा। उर्दू लुगत में निशानी का मतलब यादगार, पहचान, शनाख्त, अलामत, और उर्दू लुगत में मौज़े का मतलब वो काम जो इंसानी ताकत से बाहर हो, वो खिलाफ़े कानून कुदरत बात जो नबी से ज़ाहिर हो। नाज़रीन, कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सिर्फ 7 खुली रोशन निशानियों का बयान मिलता है। नंबर 1, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। नंबर 2, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पंगूड़े में बोलना। नंबर 3, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मिट्टी से परिंदे को बनाना। नंबर 4, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का सफ़ेद दाग वाले और मादरजाद अंधे को ठीक करना। नंबर 5, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मुर्दे को जिंदा करना। नंबर 6, 19वीं सूरत की 30वीं आयत के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम गैब से बताने वाला नबी, वो लोगों को बताते जो वो खाते और घरों में रखते थे। नंबर 7, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला से अपने हवारियों के लिए आसमान से ख्वान मतलब मायदा को उतरवाना। जबकि इन खुली 7 रोशन निशानियों के किसी एक वाक़े की भी अमली तौर पर तफसीलात कुरान शरीफ में नहीं हैं। कुरान शरीफ की दूसरी सूरत की 253 आयत के मुताबिक इन खुली रोशन निशानियों में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की मदद से वो सब कुछ करते थे। जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यसु मसीह ने अपने 33.5 साला ज़मीनी ज़िंदगी में अपने इलाही खुदाई इख्तियार से मुर्दों को ज़िंदा किया, अंधों की आँखें और कोड़ियों के कोड़ को ठीक किया, बदरू गिरफ्तार इंसानों को नापाक रूह से आज़ाद करने के मौजज़ात वगैरह के तमाम वाक़यात की तफसीलात अमली तौर पर बयान की गई हैं। मौज़ूआत में नंबर 1, कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मुर्दे को ज़िंदा करने की खुली रोशन निशानी का बयान मिलता है, जबकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किसी मुर्दे को ज़िंदा करने की खुली रोशन निशानी के किसी एक वाक़े की भी कुरान शरीफ में तफसील नहीं है। जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यसु मसीह ने अपने इलाही खुदाई इख्तियार से 4 दिन के मुर्दा लाजर को हुक्म किया और वो जिंदा होकर कफन समेत कब्र में से बाहर आ गया। इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यसु मसीह के 3 मुर्दों को जिंदा करने के वाक़यात की अमली तौर पर तफसीलात बयान की गई हैं। नंबर 2, कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मादरजाद अंधे को ठीक करने की रोशन निशानी का बयान मिलता है, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किसी मादरजाद अंधे को ठीक करने की खुली रोशन निशानी के किसी एक वाक़े की अमली तौर पर तफसीलात कुरान शरीफ में नहीं है। जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यसु मसीह ने अपने इलाही खुदाई इख्तियार से 7 अंधों को ठीक करने के मौजज़ात किए। वो अंधे को कहते कि बीना हो जा, और वो उसी वक्त बीना हो जाता। उन अंधों को ठीक करने के सब वाक़यात की अमली तौर पर तफसीलात बयान की गई हैं। नंबर 3, कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का सफ़ेद दाग वाले को
ٹھیک کرنے کا بیان ملتا ہے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کسی سفید داغ والے کو ٹھیک کرنے کی کھلی روشن نشانی کے کسی ایک واقعے کی عملی طور پر تفصیلات قرآن شریف میں نہیں ہیں، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح نے اپنے الہی خدائی اختیار سے 10 سے زائد کوڑیوں کو ان کے کوڑ سے شفا دی، جن کی تفصیلات عملی طور پر بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 4، قرآن شریف کی 114 سورتوں کی 6236 آیات میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بدروح گرفتہ انسانوں میں سے بدروحوں کو نکالنے کا کوئی اختیار ہی نہیں تھا اور نہ ہی کوئی واقعہ، جبکہ قرآن شریف کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبیوں میں سے ایک نبی اور رسول تھے اور وہ خدا نہیں تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا ماننا کفر اور شرک قرار دیا گیا ہے، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح اپنے الہی خدائی اختیار سے بہت سے بدروح گرفتہ مرد و زن میں سے ناپاک، گنگی، بحری بدروحوں کو جھڑک کر نکالنے کی عملی طور پر تفصیلات بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 5، قرآن شریف کی 114 سورتوں کی 6236 آیات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زمین پر انسانوں کے گناہ معاف کرنے کا کوئی خدائی اختیار نہیں تھا، کیونکہ قرآن شریف اور اہل اسلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نبیوں میں سے ایک نبی اور رسول مانتے ہیں، لیکن وہ ہرگز خدا نہیں تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا ماننا کفر اور شرک قرار دیا گیا ہے، جبکہ مسیح ایمان عقیدہ اور انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا اور ان کو ازلی و ابدی مجسم خدا مانتے ہیں، اور یسوع مسیح نے اپنے الہی خدائی اختیار سے زمین پر لوگوں کے گناہوں کو معاف کیا۔ چوتھے حصے میں غلط فہمیوں کی تفصیل کے ساتھ موازنہ کیا جاتا۔ نمبر 1، قرآن شریف کی 30 سورت کی 49ویں آیت اور 5ویں سورت کی 110ویں آیت صرف یہ 2 آیات ہیں جن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مردے کو زندہ کرنے کی کھلی روشن نشانی کا بیان ملتا ہے، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کسی مردے کو زندہ کرنے کی کھلی روشن نشانی کے کسی ایک واقعے کی عملی طور پر تفصیلات قرآن شریف میں نہیں ہیں۔ قرآن شریف کی 30 سورت کی 49ویں آیت، اور میں مردے جلاتا مطلب زندہ کرتا ہوں اللہ کے حکم سے۔ قرآن شریف کی 5ویں سورت کی 110ویں آیت، اور جب تو مردوں کو میرے حکم سے زندہ نکالتا اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تجھ سے روکا، جب تو ان کے پاس روشن نشانیاں لے کر آیا تو ان میں کے کافر بولے کہ یہ تو نہیں مگر کھلا جادو۔ قرآن شریف کے صفحہ 227۔ حضرت جبریل علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ رہتے تھے اور حوادث میں ان کی مدد کرتے تھے، جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح نے اپنے الہی خدائی اختیار سے 4 دن کے مردہ لازر کو حکم کیا کہ قبر سے نکلا تو اسی دم مردہ لازر کفن سمیت غار میں سے باہر آ گیا۔ دوسرا، 12 برس کی مردہ لڑکی کو حکم کیا اٹھ، تو مردہ لڑکی اسی دم زندہ ہوگی۔ تیسرا، ایک بیوہ کے مردہ بیٹے کے جنازے کو چھونے سے وہ مردہ اسی دم زندہ ہو گیا۔ یوحنا کی انجیل 11 باب اس کی 1 آیت۔ مریم اور اس کی بہن مارتھا کے گاؤں بیت نانیہ کا لازر نام ایک آدمی بیمار تھا، 38 سے 39ویں آیت۔ یسوع مسیح پھر اپنے دل میں نہایت رنجیدہ ہو کر قبر پر آیا۔ وہ ایک غار تھا اور اس پر پتھر دھرا تھا۔ یسوع مسیح نے کہا، پتھر کو ہٹاؤ۔ اس مرے ہوئے شخص کو بہن مارتھا نے اس سے کہا، اے خداوند، اس میں سے تو اب بدبو آتی ہے، کیونکہ 4 دن ہو گئے ہیں۔ 43 سے 45ویں آیت۔ اور یہ کہہ کر یسوع مسیح نے بلند آواز سے پکارا کہ اے لازر، قبر سے نکلا
जो मर गया था वो कफन से हाथ पांव बंधे हुए निकल आया। उसका चेहरा रोमाल से लिपटा हुआ था। यीशु मसीह ने उनसे कहा, उसे खोल कर जाने दो। बस बतेरे यहूदी जो मरियम के पास आए थे, जिन्होंने यीशु मसीह का ये काम देखा, उस पर ईमान लाए। लूका की अंजील 8 बाब उसकी 51 से 55 है। सरदार यार की बेटी जो मर गई थी और यीशु मसीह के घर में पहुंचकर पतरस और यूहन्ना और याकूब और लड़की के माँ बाप के सिवा किसी को अपने साथ अंदर जाने ना दिया, और सब उसके लिए रो पीट रहे थे। मगर यीशु ने कहा, मातम ना करो, वो मर नहीं गई बल्कि सोती है। वो यीशु मसीह पर हंसने लगे क्योंकि जानते थे कि वो मर गई है। मगर यीशु ने उसका हाथ पकड़ा और पुकार कर कहा, ऐ लड़की उठ। उसकी रूह फिर आई और वो उसी दम उठी। फिर यीशु मसीह ने हुक्म दिया कि लड़की को कुछ खाने को दिया जाए, और उसके माँ बाप हैरान हुए। लूका की इंजील 7 बाब उसकी 12 से 17वीं आयत। जब यीशु मसीह शहर के फाटक के नजदीक पहुंचा तो देखो, एक मुर्दे को बाहर लिए जाते थे। वो अपनी माँ का इकलौता बेटा था और वो बेवा थी, और शहर के बतेरे लोग उसके साथ थे। उसे देखकर खुदाम यीशु मसीह को तरस आया और उससे कहा, मत रो। फिर उसने पास आकर जनाजा को छुआ और उठाने वाले खड़े हो गए, और उसने कहा, ऐ जवान, मैं तुझसे कहता हूं, उठ। वो मुर्दा उठ बैठा और बोलने लगा, और उसने उसे उसकी माँ को सौंप दिया, और सब पर दहशत छा गई। और वो खुदा की तमजीद करके कहने लगे कि एक बड़ा नबी हम में बरपा हुआ है। और यीशु मसीह की निस्बत ये खबर सारे यहूदिया और तमाम गिरदोनवा में फैल गई। नंबर 2, कुरान शरीफ की 30वीं सूरत की 49वीं आयत और 5वीं सूरत की 110वीं आयत। सिर्फ ये 2 आयात हैं जिनमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मादरजाद अंधे को ठीक करने का बयान मिलता है, जबकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किसी भी मादरजाद अंधे को ठीक करने की रोशन निशानी के किसी एक वाक़े की भी अमली तौर पर तफसीलात कुरान शरीफ में नहीं है। कुरान शरीफ की 30वीं सूरत की 49वीं आयत। और मैं शफा देता हूँ मादरजाद अंधे और सफ़ेद दाग वाले को। कुरान शरीफ की 5वीं सूरत की 110वीं आयत। और तू मादरजाद अंधे और सफ़ेद दाग वाले को मेरे हुक्म से शफात देता है। जबकि अंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह ने अपने इलाही खुदाई इख्तियार से 7 अंधों को ठीक करने के मोज़ात किए। यीशु मसीह अंधे को कहते कि बीना हो जा, उसी वक्त वो बीना हो जाता। यूहन्ना की इंजील 9 बाब पहली 3 आयत। यीशु ने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था, और उसके शागिर्दों ने उससे पूछा कि ऐ रबी, किसने गुनाह किया था जो ये अंधा पैदा हुआ, इस शख्स ने या इसके माँ बाप ने? यीशु मसीह ने जवाब दिया कि ना इसने गुनाह किया था ना इसके माँ बाप ने, बल्कि ये इसलिए कि खुदा के काम उसमें ज़ाहिर हों। नामे बाप की 6 से 8वीं आयत। ये कहकर यीशु मसीह ने ज़मीन पर थूका और थूक से मट्टी सानी, और वो मट्टी अंधे की आंखों पर लगाकर उससे कहा, जा शलोक के हौज में आंखों को धो ले। पास उसने जाकर आंखों को धोया और वो बीना होकर वापस आया। मरकज़ की इंजील 10 बाब उसकी 64 आयत। और वो यरू में आए, और जब वो और उसके शागिर्द और एक बड़ी भीड़ यरू से निकलती थी, तो माई का बेटा बरतमाई अंधा फकीर राह के किनारे बैठा हुआ था। ये सुनकर कि यीशु नासरी है, चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा, ऐ इब्ने दाऊद, ऐ यीशु मसीह मुझ पर रहम कर। 49वीं आयत। यीशु मसीह ने खड़े होकर कहा, उसे बुलाओ। बस उन्होंने उस अंधे को यह कहकर बुलाया
کے خاطر جمع رکھ، اٹھ، یسوع تجھے بلاتا ہے۔ وہ اپنا کپڑا پھینک کر اچھل پڑا اور یسوع مسیح کے پاس آیا۔ یسوع مسیح نے اسے کہا، تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ اندھے نے اس سے کہا، اے ربونی، یہ کہ میں بینا ہو جائیں۔ یسوع نے اس سے کہا، جا، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کر دیا۔ وہ فی الفور بینا ہو گیا اور راہ میں اس کے پیچھے ہو لیا۔ نمبر 3، قرآن شریف کی 30 سورت کی 49ویں آیت اور 5ویں سورت کی 110ویں آیت، صرف یہ 2 آیات ہیں جن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سفید داغ والے کو ٹھیک کرنے کا بیان ملتا ہے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کسی سفید داغ والے کو ٹھیک کرنے کی روشن نشانی کے کسی ایک واقعے کی عملی طور پر تفصیلات قرآن شریف میں نہیں ہیں۔ قرآن شریف کی 30 سورت کی 49ویں آیت، اور میں شفا دیتا ہوں مادرزاد، اندھے اور سفید داغ والے کو۔ قرآن شریف 5ویں سورت کی 110ویں آیت، اور تو مادرزاد، اندھے اور سفید داغ والے کو میرے حکم سے شفا دیتا۔ جبکہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح نے اپنے الہی خدائی اختیار سے 10 سے زائد کوڑیوں کو ان کے کوڑ سے شفا دی۔ متی کی انجیل 8 باب پہلی 3 آیات۔ جب وہ اس پہاڑ سے اترا تو بہت سی بھیڑ اس کے پیچھے ہو لی، اور دیکھو، ایک کوڑی نے پاس آ کر اسے سجدہ کیا اور کہا، اے خداوند، اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے چھوا اور کہا، میں چاہتا ہوں کہ تو پاک صاف ہو جا، اور وہ فوراً کوڑ سے پاک صاف ہو گیا۔ مرکز کی انجیل 1 باب اس کی 40 سے 43ویں آیت۔ اور ایک کوڑی نے اس کے پاس آ کر منت کی اور اس کے سامنے گھٹنے ٹیک کر اس سے کہا، اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ اس نے اس پر ترس کھا کر ہاتھ بڑھایا اور اسے چھو کر اس سے کہا، میں چاہتا ہوں کہ تو پاک صاف ہو جا، اور فی الفور اس کا کوڑ جاتا رہا اور وہ پاک صاف ہو گیا، اور اس نے اسے تاکید کر کے فی الفور رخصت کیا۔ لوکا کی انجیل 17 باب اس کی 11 سے 16 آیت۔ اور ایسا ہوا کہ یروشلم کو جاتے ہوئے وہ سامریا اور گلیل کے بیچ سے ہو کر جا رہا تھا، اور ایک گاؤں میں داخل ہوتے وقت 10 کوڑی اس کو ملے۔ انہوں نے دور کھڑے ہو کر بلند آواز سے کہا، اے یسوع، اے صاحب، ہم پر رحم کر۔ اس نے انہیں دیکھ کر کہا، جاؤ، اپنے تئیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ اور ایسا ہوا کہ وہ جاتے جاتے کوڑ سے پاک صاف ہو گئے۔ پھر ان میں سے ایک یہ دیکھ کر کہ میں شفا پا گیا، بلند آواز سے خدا کی تمجید کرتا ہوا لوٹا۔ نمبر 4، قرآن شریف کی 114 سورتوں کی 6236 آیات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بدروح گرفتہ انسانوں میں سے بدروحوں کو نکالنے کی کسی روشن نشانی کا نہ کوئی اختیار تھا، نہ ہی کوئی واقعہ ہے۔ قرآن شریف 67 اسلامی مفسرین اور اہل اسلام کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوسرے نبیوں کی طرح ایک نبی اور رسول تھے، اور ان کے پاس کوئی خدائی اختیار نہیں تھا۔ یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا مسیح ابن مریم ہی خدا ہے۔ قرآن شریف کی 9ویں سورت کی 30ویں آیت۔ اور یہودی بولے عزیز اللہ کا بیٹا ہے، اور نصرانی بولے مسیح اللہ کا بیٹا ہے۔ یہ باتیں وہ اپنے منہ سے بکتے ہیں، اگلے کافروں کسی بات بناتے ہیں۔ قرآن شریف کی 5ویں سورت کی 73ویں آیت۔ بے شک کافر ہیں وہ جو کہتے ہیں اللہ 3 خداؤں میں سے تیسرا ہے، اور خدا تو نہیں مگر ایک خدا، اور اگر اپنی بات سے باز نہ آئے تو جو ان میں کافر مریں گے ان کو ضرور دردناک عذاب پہنچے گا۔ جبکہ مسیح ایمان عقیدہ انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح نے
اپنے الہی خدائی اختیار سے بہت سے بدروح گرفتار مرد و زن کو ناپاک روح سے آزاد کیا۔ مرکز کی انجیل نامہ باب اس کی 25 سے 27ویں آیت۔ اور جب یسوع نے دیکھا کہ لوگ دوڑ دوڑ کر جمع ہو رہے ہیں تو اس ناپاک روح کو جھڑک کر اس سے کہا، اے گنگی بیری روح، میں تجھے حکم کرتا ہوں اس میں سے نکل آ اور اس میں پھر کبھی داخل نہ ہو۔ وہ چلا کر اور بہت مروڑ کر نکل آئی اور وہ مردہ سا ہو گیا، ایسا کہ اکثروں نے کہا کہ وہ مر گیا، مگر یسوع نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھا لیا اور وہ اٹھ کر کھڑا ہوا۔ لوکا کی انجیل 8 باب 26 سے 28ویں آیت۔ پھر وہ گراسینیوں کے علاقے میں جا پہنچے جو اس پار گلیل کے سامنے ہے۔ جب وہ کنارے پر اترا تو اس شہر کو ایک مرد اسے ملا جس میں بدروحیں تھیں، اور اس نے بڑی مدت سے کپڑے نہ پہنے تھے اور وہ گھر میں نہیں بلکہ قبروں میں رہا کرتا تھا۔ وہ یسوع مسیح کو دیکھ کر چلایا اور اس کے آگے گر کر بلند آواز سے کہنے لگا، اے یسوع، خدا تعالیٰ کے بیٹے، مجھے تجھ سے کیا کام؟ تیری منت کرتا ہوں کہ مجھے عذاب میں نہ ڈال، کیونکہ وہ ناپاک روح کو حکم دیتا تھا کہ اس سے نکل جا۔ 8 سے 30ویں آیت۔ یسوع نے اس سے پوچھا، تیرا کیا نام ہے؟ اس نے کہا، لشکر۔ اس میں بہت سی بدروحیں تھیں اور وہ اس کی منت کر کے کہنے لگیں، ہمیں اتھاہ گڑھے میں جانے کا حکم نہ دے۔ اور 33ویں آیت۔ اور بدروحیں اس آدمی سے نکل کر سوروں کے اندر داخل ہو گئیں اور سوروں کا غول کنارے پر جھپٹ کر جھیل میں جا پڑا اور ڈوب مرا۔ نمبر 5، قرآن شریف کے 14 سورتوں کی 6236 آیات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زمین پر آدمیوں کے گناہ معاف کرنے کا کوئی الہی خدائی اختیار نہیں تھا، کیونکہ وہ صرف ایک رسول اور نبی تھے، وہ خدا نہیں تھے۔ قرآن شریف سید ستہ اسلامی مفسرین اور اہل اسلام کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا اور خدا ماننا شرک اور کفر قرار دیا گیا ہے۔ یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا مسیح ابن مریم ہی خدا ہے، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے صرف ایک پیغمبر، نبی اور رسول تھے۔ جیسے دنیا میں دوسرے نبی اور رسول آئے تھے، وہ بھی ان میں سے ایک ہیں۔ دوسرا، ان سب روشن نشانیوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت جبریل علیہ السلام کی مدد سے وہ سب کچھ کرتے تھے۔ قرآن شریف کی دوسری سورت کی 253 آیت۔ یہ رسول ہیں کہ ہم نے ان میں ایک کو دوسرے پر افضل کیا، ان میں سے کسی سے اللہ نے کلام فرمایا، اور کوئی وہ ہے جسے سب پر درجوں بلند کیا، اور ہم نے مریم کے بیٹے عیسیٰ کو کھلی روشن نشانیاں دیں اور جبریل سے اس کی مدد کی، جبکہ مسیحی ایمان عقیدہ اور انجیل مقدس کے مطابق یسوع مسیح کو اپنے الہی خدائی اختیار سے زمین پر لوگوں کے گناہوں کو معاف کرنے کا اختیار تھا۔ متی کی انجیل 9 باب اس کی 2 آیت اور 5ویں اور 6 آیت۔ اور دیکھو، لوگ ایک مفلوج کو چارپائی پر پڑا ہوا اس کے پاس لائے۔ یسوع نے ان کا ایمان دے کر مفلوج سے کہا، بیٹا، خاطر جمع رکھ، تیرے گناہ معاف ہوئے۔ آسان کیا ہے، یہ کہنا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، یا یہ کہنا اٹھ اور چل پھر، لیکن اس لیے کہ تم جان لو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ لوکا کی انجیل 7 باب اس کی 46 سے 48ویں آیت۔ تو نے مجھ کو بوسہ نہ دیا، مگر اس نے جب سے میں آیا ہوں میرے پاؤں چومنا نہ چھوڑا۔ تو نے میرے سر میں تیل نہ ڈالا، مگر اس نے میرے پاؤں پر عطر ڈالا۔ اس لیے میں تجھ سے کہتا ہوں کہ اس کے گناہ جو بہت تھے معاف ہوئے، کیونکہ اس نے بہت محبت کی، مگر جس کے تھوڑے گناہ معاف ہوئے وہ تھوڑی محبت کرتا ہے۔ اور اس عورت سے کہا، تیرے گناہ معاف ہوئے۔ لوکا کی انجیل 5 باب اس کی 19 سے 24۔ اب جب بھیڑ کے سوال سے اس کو اندر
ले जाने की राह ना पाई तो कोठे पर चढ़कर खिरपल में से उसको उस खटोले समेत बीच में यीशु के सामने उतार दिया। उसने उनका ईमान देकर कहा कि ए आदमी, तेरे गुनाह मुआफ़ हुए। आसान क्या है ये कहना कि तेरे गुनाह मुआफ़ हुए, या ये कहना उठ और चल फिर, लेकिन इसलिए कि तुम जानो कि इब्ने आदम को ज़मीन पर गुनाह माफ़ करने का इख्तियार है। नाज़रीन, हासिल कलाम ये है कुरान शरीफ की 30वीं सूरत की 49वीं आयत और 5वीं सूरत की 110वीं आयत। दो सूरतों की सिर्फ यही दो आयात हैं जिनमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मुर्दा ज़िंदा करने का बयान मिलता है, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किसी मुर्दे को ज़िंदा करने की किसी एक वाक़े की कुरान शरीफ में कोई तफसीलात अमली तौर पर नहीं है। जबकि लूका की इंजील 8 बाब 51 से 55 आयत, 7 बाब उसकी 12 से 16 आयत, यूहन्ना की अंजील 11 बाब 38 से 39वीं आयत, इन आयात के मुताबिक यीशु मसीह ने 3 मुर्दों को ज़िंदा किया। नंबर 1, 4 दिन के मुर्दा लाजर को। नंबर 2, सरदार यार की बेटी 12 साला लड़की को ज़िंदा किया। बेवा के बेटे के जनाजे को छूने से वो मुर्दा ज़िंदा हो गया। कुरान शरीफ की 30वीं सूरत की 49वीं आयत और 5वीं सूरत की 110वीं आयत, दो सूरतों की सिर्फ यही दो आयत हैं जिनमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मादरजात अंधे को शफा देने का बयान किया गया है। लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किसी मादरजात अंधे को ठीक करने की किसी एक खुली रोशन निशानी की तफसीलात अमली तौर पर नहीं हैं, जबकि अंजीले मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह के 7 अंधों की आंखों को ठीक करने के वाक़यात की तफसीलात बयान की गई हैं। नंबर 3, कुरान शरीफ की 30वीं सूरत की 49वीं आयत और 5वीं सूरत की 110वीं आयत, दो सूरतों की सिर्फ यही दो आयात हैं जिनमें सफ़ेद दाग वाले को ठीक करने का बयान मिलता है, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का किसी सफ़ेद दाग वाले को ठीक करने की किसी भी रोशन निशानी की तफसीलात अमली तौर पर नहीं हैं। जबकि मत्ती की इंजील 8 बाब पहली 3 आयत, लूका की इंजील 17 बाब उसकी 11 से 18वीं आयत के मुताबिक यीशु मसीह ने बहुत से कोड़ियों को उनके कोड़ से पाक साफ किया, जिनकी तफसीलात अमली तौर पर बयान की गई हैं। नंबर 4, कुरान शरीफ सियासत और इस्लामी मुफस्सिर की कुतुब में कोई ऐसा जिक्र नहीं मिलता जिसमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बदरूह गिरफ्तार इंसानों में से बदरूहों को निकालने की अल्लाह ताला ने रोशन निशानी दी हो, कोई वाक़या नहीं है। जबकि अंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह ने बहुत से बदरूह गिरफ्तार मर्द व ज़न को नापाक रूहों से आज़ाद करने के तमाम वाक़यात की तफसीलात दी गई हैं। नंबर 5, कुरान शरीफ में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को इंसानों के गुनाहों को माफ़ करने का अल्लाह ताला ने कोई इख्तियार नहीं दिया था, क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी दूसरे नबियों की तरह एक नबी और रसूल थे। इनको खुदा कहना या खुदाई इख्तियार रखना, अल्लाह का शरीक ठहराना कुफर और गुनाह करार दिया गया है। जबकि इंजील मुक़द्दस और मसीह ईमान अकीदा के मुताबिक यीशु मसीह को खुदा का बेटा, इब्ने खुदा और दुनिया का नजात दहिंदा मानता है। नाज़रीन, कुरान शरीफ सियासत और इस्लामी मुफस्सिर की कुतुब के मुताबिक ईसा इब्ने मरियम को सिर्फ दूसरे नबियों की तरह एक नबी और रसूल मानते हैं, जबकि मसीह ईमान अकीदा और इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यीशु मसीह को खुदा ताला का बेटा, मुजस्सम खुदा और दुनिया का निजात दहिंदा मानते हैं। नाज़रीन, कुरान शरीफ और इंजील मुक़द्दस में जो कुछ बयान हुआ है उनकी हकीकत हाल और साबितशुदा वाक़यात के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और यीशु मसीह की शख्सियत और इनके नाम और इनके माँ बाप और इनके साथ वाबस्ता कौलो फ़ेल, रवायात और वाक़यात की तफसीलात जो इन कुतुब में बयान की गई हैं बिल्कुल जुदा जुदा हैं, और दोनों कुतुब में ज़मीनों आसमान का फ़र्क भी मौजूद है। इनको एक कहना, मानना या पेश करना बहुत बड़ी गलत फहमियाँ, और इस फ़र्क से दोनों मज़हब के नाज़रीन और उलमा इकराम का जुदा इल्मी दौर में बाखबर होना बहुत ही ज़रूरी है। जबकि दोनों मज़हब के दरमियान अक्सर व पेशतर इख्तलाफात
खुद साख्ता और इंसानी जहनों की पैदावार है। चूँकि दोनों मज़हब के लोग खुद तहकीक नहीं करते, सिर्फ सुनी सुनाई हुई बातें सुनते और उसी पर अमल करते हैं, जबकि कुरान शरीफ और बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक मजहबी इस्तिलाहात की तशरीह, तसव्वुरात और मानी की बात हो तो बज़ाहिर मुश्तरक इस्तिलाहात हकीकत और मानवियत के लिहाज से बिल्कुल मुख्तलिफ है। दूसरा, अक्सर इख्तिलाफात मजहबी कुतब के मुख्तलिफ अल्फाज और वाक़यात को अपनी मर्ज़ी के मायने पहनाना और पेश करना, लेकिन हकीकत पसंदी और साफ गोई इंसान को बेशुमार गलतियों और रंजों से महफूज रखती है। जबकि आलमाना बात यह है कि तनकीद से पहले तहकीक, इल्ज़ाम से पहले सबूत और इख्तलाफ से पहले दलील रखना आला ज़र्फ़ की अलामत है। और अगर दोनों मज़हब के नाज़रीन और उलमा कराम अपनी अपनी मजहबी कुतब के मुताबिक जो ये किताबें इनको सिखाती, बताती और कहती हैं, अगर उसी पर अमल करें और इंसानी रिश्तों से एक दूसरे की बर्दाश्त करें तो हमारी ये दुनिया अमन का गवारा बन सकती है। मुसलमान हकीकत यह है कि इंसान पैदाइशी तौर पर किसी से नफ़रत नहीं करता, नफ़रत करना उसे सिखाया जाता है, वरना इंसान की फितरत तो मोहब्बत करना है। नाज़रीन, सिलसिलावार आगाही सीरीज़ में आइंदा मौजू है कुरान शरीफ के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले मुसलमान हवारियों के एक ग्रोह को चुना जो अल्लाह की राह में उनकी मदद करेंगे, जबकि इन मुसलमान हवारियों के ग्रोह की तादाद और इनके किसी एक काम के बारे में कुरान शरीफ में कोई तफसील नहीं है। जबकि इंजील मुक़द्दस के मुताबिक यसु मसीह ने बहुत से शागिर्दों में से 12 शागिर्दों को चुना जो यहूदी थे और यसु मसीह के साथ उनका रिश्ता उस्ताद और शागिर्द का था। यसु मसीह के बाद 12 शागिर्दों ने यसु मसीह की तालीमात का प्रचार करना शुरू किया, जिससे सारी दुनिया में मसीहत फैली। 5वें हिस्से में गलत फहमियों का मुवाज़नाती जाता। थैंक यू वेरी मच।